बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मियां अज़लान और आप देख रहे हैं अज़लान न्यूज़। सबसे पहले आप सब लोगों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। इलेक्शन डेज के अंदर मैं मौजूद नहीं था, अपने चैनल के ऊपर एक्टिव बिल्कुल भी नहीं रह सका, जिसकी सबसे बड़ी वजह मेरे जितने भी ज़राए थे उनकी तरफ से जो मुझे मालूमात इकट्ठी हो रही थी, मैं उनके एक जगह पर लिखने में बहुत ज़्यादा मसरूफ़ था। और ये मालूमात सिर्फ मैं आप लोगों के लिए जमा कर रहा था ताकि आप लोगों को मैं तफसील से बता सकूं कि मेरे प्यारे मुल्क पाकिस्तान में इस वक्त हो क्या रहा है। इलेक्शन डेज के अंदर जैसे नतायज तब्दील किए जा रहे थे, ये पीटीआई वालों के लिए एक हैरान कुन चीज थी, एक तफ्शीशनाक चीज थी कि एकदम से वो कहते हैं ना कि हालात बदल दिए, जज्बात बदल दिए। ये वो हालात और जज्बात बदलने का काम कल बिल्कुल जोरों शोर से जारी था, कल और परसों। जिस तरह देखा जा सकता है, मियां साहब का एनए 130 वाला हल्का, जहां यास्मीन राशिद 5000 की लीड से मियां साहब से आगे जा रही थी, जैसे ही नतायज रुकने के बाद दोबारा शुरू होते हैं तो वहां पर यास्मीन राशिद साहिबा मियां साहब 10,000 की लीड से यास्मीन राशिद साहिबा को क्रॉस करते हुए आगे जा रहे होते हैं और कुछ ही देर बाद ऐलान कर दिया जाता है कि मियां साहब जीत चुके हैं। ये भी एक बहुत तफशीशनाक बात थी। इसके बाद ख्वाजा आसिफ वाला जो हल्का था, इसके अंदर भी जो रेहाना डार साहिबा थी, ये भी लीड करती आगे जा रही थी और एकदम से ही रेहाना डार साहिबा हार गई। ये भी एक बहुत तफशीशनाक हल्का था। इन दोनों को तो चैलेंज तो कर दिया गया है, बाकी देखते हैं क्या कहते हैं। कोर्ट में चैलेंज तो कर दिया गया है, बाकी अब देखना ये होगा कि इसका कोर्ट जो दोबारा अब इनके रिकाउंटिंग होगी उसमें क्या निकलता है, क्या रद्द अमल होता है। क्योंकि पीटीआई वालों का कहना है कि फॉर्म 45 में नतीजा कुछ था और फॉर्म 47 में नतीजा कुछ निकल आया। इसमें पीटीआई का जो मजीद कहना था, पीटीआई के जो चेयरमैन है, जो इमरान खान साहब ने नए चेयरमैन मुंतखब किए थे, उसमें बैरिस्टर गौहर साहब जो है, इनका कहना है कि हमारे पास 180 का नंबर मौजूद है, जो बाकी पार्टीज को तशवीशनाक करार दिया जा रहा है। और उनका भी कहना है कि इतना बड़ा नंबर तो उनके पास मौजूद नहीं। लेकिन पीटीआई वाले कह रहे हैं कि हम 180 का नंबर आपको दोबारा ला कर दिखाएंगे, क्योंकि हमारा हक है और हम इतनी सीट्स कौमी असम्बली की पूरे पाकिस्तान में से जीत चुके हैं, जिसको टीवी स्क्रीन पर सामने नहीं लाया जा रहा। और इनमें से काफी जितनी भी इनमें से सीट्स थी, इन पर धांधली करके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जितवा दिया गया। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो 76 सीट्स हैं, इनके अंदर भी काफी ज्यादा धांधली हुई है और इनको भी पीटीआई वालों ने चैलेंज तो किया है। अब देखते हैं आगे होता क्या है और कोर्ट क्या फैसला देती है, रिकाउंटिंग में क्या दोबारा नतीजा निकलता है। जो सबसे बड़ी तशवीशनाक बात थी, जो मेरे भी जराये से मुझे मसूल होती थी, कि फॉर्म 45 पे नतीजा और फॉर्म 47 में नतीजा, और फॉर्म 45 पे कोई जीत रहा है और फॉर्म 47 में किसी को जिता दिया गया है। ये बहुत ज्यादा तशवीशनाक बात थी। अगर बात करते हैं अपने जितने भी हलकों में से, पूरे पाकिस्तान में कौमी असम्बली की नशिस्तें कितनी हैं और किसने कितनी जीती हैं, इसमें पीटीआई के जितने आज़ाद उम्मीदवार थे वो 92 सीट्स लेकर पहले नंबर पर नजर आते हैं। लेकिन टीवी स्क्रीन पर इनको आज़ाद की जगह रखा गया है और आज़ाद को, जैसा कि आप लोगों को मालूम है, कि एंड पे रखा जाता है, इसलिए 92 को एंड पे रखा गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को टीवी स्क्रीन पर पहले नंबर पर दिखाया जा रहा है, जबकि इनकी 76 हैं। और अगर हम अपनी किताब में देखें, हम अपने नजरिए से देखें, तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून दूसरे नंबर पर कौमी असम्बली में नजर आती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन 54 सीट्स लेकर तीसरे नंबर पे, एमक्यूएम चौथे नंबर पे 17 सीटें लेकर, आजाद उम्मीदवार जो पीटीआई के आजाद के अलावा आजाद उम्मीदवार थे वो 6 सीटें जीते हैं। जेयूआईएफ 3 जीती है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ 3 जीती है और आईपीपी 2 सीट जीती है। जबकि पीटीआई का मैंने आप लोगों को पहले भी बता दिया, दोबारा रिमाइंडर कराता चलूं कि पीटीआई का कहना है कि हमारे पास 180 का नंबर मौजूद है। और एक और बहुत बड़ी बात है जो सामने आई है, पीटीआई अभी तक अपना जिस जमात के साथ मिलकर बरसरे इक्तदार आएगी, जिस जमात के साथ मिलकर अपना वजीर आजम मुंतखब करेगी, उसका नाम
آفیشیلی طور پر تو فائنل نہیں کر رہی، مطلب کہ بتا ہی نہیں رہی، سامنے نہیں لا رہی. جو ہمارے ذرائع سے ہمیں پارٹی کا نام موصول ہوا ہے وہ مجلس وحدت مسلمین ہے. مجلس وحدت مسلمین کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے اس وقت عمران خان صاحب کے ساتھ ملے تھے اور انہوں نے باقاعدہ کہا تھا کہ میری جماعت عمران خان صاحب کے اوپر قربان ہے، اور اس وقت تو انہوں نے یہ بات کی تھی اور اس وقت بھی وہ باقاعدہ طور پہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ جماعت گلگت بلتستان کی ایک جماعت ہے جو اس وقت وہاں پہ ایک سیٹ جیت چکے ہیں اور ان کے پاس قومی اسمبلی کی ایک نشست موجود ہے، اور عمران خان صاحب بھی ان کے ساتھ مل کر حکومت بنانے پہ بالکل رضامند ہے. اور جو پی ٹی آئی کے چیئرمین ہیں بیرسٹر گوہر، ابھی تک وہ اس جماعت کا نام سامنے نہیں لا رہی ہے. بذریعہ میرے ذرائع جو ہیں ان سے یہ مجھے بات، یہ جماعت کا نام مجھ تک پہنچا ہے جو میں آپ لوگوں تک پہنچا رہا ہوں. انشاءاللہ یہ جماعت کا نام بھی ایک دو دن تک باقاعدہ آفیشیلی طور پر ریلیز کر دیا جائے گا. اور اس کے اوپر اگر جتنی بھی ابھی تک میں نے باتیں کی ہیں، وہ جتنی بھی میری انفارمیشن تھی، یہ بذریعہ میرے ذرائع مجھے وقت پہنچاتے رہے ہیں اور آپ لوگوں تک بھی میں ایک وقت میں ہی پہنچا رہا ہوں، ابھی کوئی زیادہ دیر نہیں ہوئی. اور یہ باتیں ابھی سکرین کے اوپر بھی نہیں ہیں. اور اب اگر بات کرتے چلیں پنجاب اسمبلی کی، تو اس میں پاکستان مسلم لیگ نون 137 کا نمبر لے کر پہلے نمبر پر موجود ہیں. پی ٹی آئی کے آزاد اراکین 116 مطلب 116 کا نمبر لے کر موجود ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین 22 سیٹس لے کر تیسرے نمبر پر پنجاب اسمبلی میں موجود ہے. پنجاب میں تو پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت صاف نظر آتی ہے بنتی ہوئی، اور پاکستان مسلم لیگ نون آرام سے پنجاب میں تو سیٹ حکومت بنا لے گی. باقاعدہ جو دیکھنے والی بات ہے، جو غور کرنے والی بات ہے، وہ یہ ہے کہ پورے اوور آل جو قومی اسمبلی ہے اور وزیر اعظم کون بنتا ہے اور کیا کیا رکھتی ہے پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین جو ہے، یہ کوئی انہوں نے کوئی بڑے عہدے مانگیں گے اگر پاکستان مسلم لیگ نون میں شامل ہوگا. اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کی جو میٹنگز ہیں وہ تو شروع ہو چکی ہیں، اور یہ تو کنفرم ہے کہ یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ملیں گے. باقی بھی آپ لوگوں کو بتایا کون سی جماعت کس کے ساتھ ملنے جا رہی ہے. اور اس میں جو اب بیرسٹر گوہر صاحب کا جو کہنا ہے کہ ہمارے پاس 180 کا نمبر موجود ہے ہمارے کاغذات میں، لیکن ہمیں دیا نہیں جا رہا، وہ ہمیں 192 پر ہی کھایا جا رہا ہے. اور ابھی انہوں نے بھی یہ ساری جتنی بھی سیٹس ہیں ان کو کورٹ میں چیلنج تو کیا ہوا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا نتیجہ نکلتا ہے، ری کاؤنٹنگ میں کون زیادہ سیٹس لے کے جاتا ہے. کیا پاکستان مسلم لیگ نون 76 سیٹ کو برقرار رکھ سکتی ہے، یا ان کے اندر سے ان کا 76 کا نمبر بھی کم ہوتا ہے، یا پاکستان مسلم لیگ نون پی ٹی آئی کے آزاد اراکین خریدنے میں کامیاب ہوتی ہے اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 92 کا نمبر بھی برقرار رکھ سکتی ہے کہ نہیں. یہ بھی بہت ایک بڑی بات ہے. باقی معذرت چاہتا ہوں کہ جو الیکشن ڈیز کے اندر میں آپ لوگوں کے پاس ایکٹیو نہیں رہ سکا، باقاعدہ آپ لوگوں کو آگاہ نہیں کر سکا. انفارمیشن تو آپ لوگوں تک پہنچتی رہی ہے، لیکن بذریعہ ویڈیو یا میرے چینل کے اوپر سے کچھ بھی آپ لوگوں تک نہیں پہنچا، اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں. میرے چینل کے ساتھ آگے بھی جڑے رہیے گا، آپ لوگوں کا پیار ہی چاہیے مجھے. اور انشاءاللہ ملتے ہیں ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، اور میری ویڈیوز کوشش کروں گا کہ بر وقت آپ لوگوں تک پہنچا دیا کروں. تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ.